वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर का दौरा। वज़ीर आला पंजाब ने इंतजामात का जायजा लिया और वैक्सीन करवाने वाले अफराद से बातचीत की। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेक्रेटरी हेल्थ DC लाहौर और कमिश्नर लाहौर ने इंतजामात पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर का दौरा किया। वज़ीर आला पंजाब ने इंतजामात का जायजा लिया और वैक्सीन करवाने वाले अफराद से बातचीत भी की। इस मौके पर सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेक्रेटरी हेल्थ DC लाहौर और कमिश्नर लाहौर ने इंतजामात पर वज़ीर आला को ब्रीफिंग दी। दौरे के मनाज़िर आप मुलाज़ा कर सकते हैं। एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर के ये मनाज़िर हैं जहां पर 60 साल से ज़ायद उम्र की वैक्सीनेशन का सिलसिला जारी है। इस हवाले से बात करेंगे राव दिलशाद हुसैन से। राव दिलशाद, दौरे का अहवाल बताइएगा। बिल्कुल जी, वज़ीर आला पंजाब यहाँ एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर पहुंचे और यहाँ तवील इंतजार के बाद पहुंचे जरूर, लेकिन जो उनका दौरा था सिर्फ एक हॉल में मुख्तलिफ 2 वार्ड्स का दौरा किया। वज़ीर आला पंजाब ने यहाँ पर सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेक्रेटरी हेल्थ कैप्टन शायद उस्मान यूनस, कमिश्नर लाहौर जुल्फ़िकार अहमद गुमन और डिप्टी कमिश्नर लाहौर मुदस्सिर रियाज मलिक ने इंतजामात के हवाले से ब्रीफिंग भी दी, जबकि वज़ीर आला पंजाब ने यहाँ पर मौजूद जो बुजुर्ग शहरी थे उनसे बातचीत भी की और उनसे इंतजामात से मुतल्लिक जो है वो जानकारी भी हासिल की। आपके बताएं कि इस हवाले से जो दौरा कराया गया और मुख्तलिफ सी मीडिया टॉक भी वज़ीर आला पंजाब ने की, जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ जो सवालात थे उनके जवाबात दिए। उनसे सवाल किया गया कि आपकी तब्दीली के बारे में जो बाज़गश्त और अफवाहें चल रही हैं उस पर क्या कहना चाहेंगे। तो वज़ीर आला पंजाब ने जवाब दिया कि मैं अपने काम से काम रखता हूं और इसके अलावा कुछ नहीं है। अलबत्ता पंजाब के जो बुजुर्ग शहरी हैं उनकी वैक्सीनेशन के लिए सरगर्म अमल हैं, तो इसको मजीद बेहतर बनाया जाएगा। बुजुर्ग शहरियों के लिए ट्रांसपोर्टेशन की जो फैसिलिटी है उसको मजीद बेहतर बनाया जाएगा। बुजुर्ग शहरियों को वैक्सीनेशन सेंटर्स लाने और दिलशाद हुसैन, बहुत शुक्रिया आपका। एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर के दौरे के दौरान वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की जानिब से खुसूसी गुफ्तगू की गई। आपको सुनवाते हैं। बहुत अच्छे इंतजाम हैं। कोविड जो वैक्सीनेशन सेंटर है, अभी मैंने इसको विजिट किया हूँ, आप भी लोगों से मिल रहे हैं और देख रहे हैं, बहुत ही एक्सीलेंट इंतजाम हैं। 114 सेंटर है पूरे पंजाब के अंदर हमने बनाए, मतलब बहुत अच्छे इंतजाम हैं। कोविड जो वैक्सीनेशन सेंटर है, अभी मैंने इसको विजिट किया है और लोगों से भी मैं मिल रहा हूँ, आप भी लोगों से मिल रहे हैं और देख रहे हैं, बहुत ही एक्सीलेंट इंतजाम हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का क्या कहना था, आपने मुलाज़ा किया। आगे बढ़ेंगे। पंजाब हुकूमत आला हुकूमती शख्सियात की सफरी सहूलियात के लिए नया तैयारा खरीदेगी। वज़ीर आला पंजाब ने बाकायदा तैयारे की तब्दीली की मंजूरी दे दी है। कमेटी ने नए और इस्तेमाल शुदा जहाज़ की खरीदारी पर सिफारिशात दी थी। पंजाब हुकूमत के ज़ेर इस्तेमाल तैयारे की खरीदारी गुज़श्ता अरसे से इल्तिवा का शिकार थी। इस मामले पर बात करेंगे अली इब्राहिमी से। जी अली, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं। बिल्कुल, हुकूमत पंजाब के जो पास ज़ेर इस्तेमाल एक जहाज़ है, तैयारा है, उस हवाले से जो चीफ पायलट है जो हुकूमत पंजाब के, उनकी तरफ से कुछ सिफारिशात की गई थी हुकूमत पंजाब को कि जो हुकूमत के ज़ेर इस्तेमाल तैयारा है उसको फौरी तौर पर अब तब्दील करने की ज़रूरत है। लिहाजा उन्होंने कई बार हुकूमत को आगाह किया और इस पर वज़ीर आला पंजाब ने बाकायदा एक कमेटी तश्कील दी और उन कमेटी से सिफारिशात तलब की। अब ज़राए ने बताया है कि कल वज़ीर आला पंजाब को जो उनकी तरफ से एक कमेटी बनाई गई थी, उनको बाकायदा उसमें रिकमेंडेशंस जो है वो सिफारिशात दी गई और ये सिफारिशात जो थी हमारे ज़राए के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि इसमें एक तो सिफारिश ये थी कि आया एक इस्तेमाल शुदा जहाज़ खरीदा जाए या फिर नया जहाज़ खरीदा जाए, क्योंकि जो तैयारा खरीदने के हवाले से जो प्रपोजल्स होती हैं उसमें मुख्तलिफ मराहिल तय करना होते हैं, क्योंकि इसके लिए अमाउंट बहुत ज़्यादा पे करनी होती है पंजाब हुकूमत में। तो लिहाजा इस हवाले से जो पायलट विंग है, फ्लाइंग विंग है महकमा SNJD के अंदर, तो उनकी तरफ से तमाम तर जो तफसीलात हैं वो हुकूमत को पेश की गई, वज़ीर आला पंजाब को पेश की गई, जिस पर वज़ीर आला पंजाब ने कमेटी की सिफारिशात को मंजूर किया और नया जहाज़ खरीदने की बाकायदा अप्रूवल दे दी है। अब इसमें जब नया जहाज़ खरीदा जाएगा तो इसके लिए मुख्तलिफ कंपनियों की निशानदही भी करना लाजमी होती है कि किस कंपनी से यह जहाज़ खरीदा जाएगा। अब इसमें जो सिफारिशात में जो एक रिकमेंडेशन में जो कंपनियों के नाम शामिल किए गए, उसमें एक MS Dassault कंपनी जो कि फ्रांस की कंपनी है,
جو کہ مختلف طیاروں کی تکمیل کرتی ہے. طیارے ان کی طرف سے بنائے جاتے ہیں, اور ایک MS ٹیکسٹرون ہے, یہ امریکہ کی ایک کمپنی ہے. تو ان دونوں کمپنیوں کے نام جو ہے وہ پیش کیے گئے کہ ان کمپنیوں سے یہ جہاز خریدے جا سکتے ہیں. تو لہٰذا اب اس میں جو کمیٹی کی سفارشات تھی اس کے مطابق ان سے بڈ جو ہے وہ موصول کر لی گئی ہے کہ آیا وہ جہاز کتنے میں حکومت پنجاب کو لے کے دے سکتے ہیں کہ فروخت کر سکتے ہیں. اب اس پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے تمام تر اس کی جو ایک اپروول اتھارٹی ہوتی ہے اس کا استعمال کرتے انہوں نے باقاعدہ منظوری دی کہ محکمہ SNJD کا جو فلائنگ ونگ ہے وہ باقاعدہ اس پر کام شروع کرے کہ علی رامی یہ بتائیے گا، ایک جانب کفایت پالیسی کی بات کی جاتی ہے، بچت کرنے کی بات کی جاتی ہے، دوسری جانب طیارہ خریدنے کا کہا جا رہا ہے، کیا وجوہات بتائی جا رہی ہیں، کیوں ضرورت پیش آ رہی ہے نیا طیارہ خریدنے کی؟ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں، حکومت خود آسٹیریٹی میئرز کا ایک اعلان کرتی ہے اور دعویٰ کرتی ہے کہ کفایت شعاری مہم کو برقرار رکھا جائے گا، اور اسی کفایت شعاری مہم کو برقرار رکھتے ہوئے تمام تر صوبائی محکموں کو یہی کہا جاتا تھا نہ وہ گاڑی خریدیں گے نہ وہ اپنے دفاتر کی رینوویشن کریں گے. تو یہ آسٹیریٹی میئرز جو ہیں وہ الگ ہیں، لیکن جہاں تک یہ ضرورت محسوس ہوئی وہ ضرورت اس لیے محسوس کی گئی کہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے جو چیف پائلٹ ہیں، جو حکومت پنجاب کے زیر استعمال جو طیارہ ہے، ان کی طرف سے ریکمنڈیشن کی گئی تھی کہ جو پہلے سے استعمال طیارہ ہے جو جس کو کیا جا رہا ہے سفری سہولیات کے لیے، وہ اب بہت پرانا ماڈل ہو چکا ہے اور اس کے لیے متعدد بار اس کی ریپیئر کے حوالے سے بھی جو فنڈ ہے اوپر بہت زیادہ خرچ کیے جا چکے ہیں. تو اس لیے بہتر ہے کہ نیا جہاز خرید لیا جائے. یہ ریکمنڈیشن تھی چیف پائلٹ کی طرف سے دی گئی تھی وزیر اعلیٰ پنجاب کو. تو اسی پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی اب ان کی ریکمنڈیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے نیا طیارہ خریدنے کی منظوری دی. تجاویز پیش کی گئی تھی. علی رامی یہ بتائے گا، فرانس اور امریکی کمپنی کی جانب سے جو بڈ وصول ہوئی ہے، کیا فیصلہ کیا جائے گا؟ کیا امکانات ہیں نیا طیارہ خریدا جائے گا یا پھر استعمال شدہ؟ دیکھیں وزیر اعلیٰ پنجاب نے دو احکامات دیے کہ ایک استعمال شدہ طیارے کی بھی قیمت کا تعین کیا جائے اور نئے طیارے کی خریداری کا بھی تعین کیا جائے. ان دونوں کی قیمتوں کا ایک کمپیریزن کیا جائے گا. اس سے اب وزیر اعلیٰ پنجاب نے باقاعدہ یہ احکامات دیے کہ ان دونوں کی قیمتوں کا تعین کر کے انہیں آگاہ کیا جائے کہ آیا استعمال شدہ جہاز کی قیمت کیا ہوگی اور جو نیا طیارہ خریدا جائے گا اس کی قیمت کیا ہوگی. تو اس حوالے سے ان دونوں کمپنیوں سے اب پنجاب حکومت رابطے میں ہے. اب یہ دونوں کمپنیاں اپنی بڈز دیں گی کہ وہ استعمال شدہ طیارہ کتنے میں دے سکتے ہیں اور نیا طیارہ جو ہے وہ کتنی اس کی مالیت ہو سکتی ہے. اب اس کے لیے ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب اور ایڈیشنل ویلفیئر سیکرٹری جو محکمہ SNJD میں ہے، وہ اب اس کی قیمت کا تعین کر کے وزیر اعلیٰ پنجاب کو آگاہ کریں گے کہ آیا ان جہازوں کی جو استعمال شدہ جہاز ہے یا نیا طیارہ خریدنے کے لیے اس کی قیمت کیا ہو سکتی ہے. تو جب یہ قیمت سامنے آئے گی تو قیمت کے سامنے آنے کے بعد پھر سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو آگاہ کیا جائے گا اور اس پر وزیر اعلیٰ کی سوابدیدی ہوگی کہ کیا آیا وہ جہاز خریدنے کے لیے اتنا بجٹ جو ہے وہ جو کروڑوں کی مالیت کا ہوگا وہ دے سکتے ہیں یا نہیں. لیکن ابھی فی الحال اس کا ایک علی رامی جو چیف پائلٹ فکس ونگ کی جانب سے تجویز پیش کی گئی ہے، کن وجوہات کی بنا پر پیش کی گئی ہے؟ کیا بتایا جا رہا ہے طیارے میں کس قسم کی خرابیاں موجود ہیں جو تبدیلی کا کہا جا رہا ہے؟ میں تبدیلی تھی یہ سابق دور حکومت میں جب یہ جہاز زیر استعمال تھا تو تب اس وقت افغانستان میں ایک ایشو بنا تھا کہ جہاز کو لینڈنگ کے وقت مختلف مسائل کا سامنا کرنا پڑا اور اس پر حکومت پنجاب نے موجودہ دور حکومت میں کچھ فنڈ بھی جاری کیے اس جہاز کی مرمت کے لیے، لیکن وہ جہاز پراپر طریقے سے مرمت نہیں ہو سکا اور اس پر چیف پائلٹ ونگ نے باقاعدہ طور پر کہا کہ اس جہاز میں ابھی بھی کچھ خرابیاں ہیں جس کو دور کرنے کے لیے بہت زیادہ فنڈ ضروری ہیں. لیکن پھر ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی ریکمنڈیشن کی کہ اگر اتنے فنڈ ایک پرانے جہاز پر استعمال کر کے لگانے ہیں تو کیوں نہ ایک نیا جہاز جو ہے وہ حکومت پنجاب خرید لے تاکہ وہ جہاز جو ہے وہ زیادہ مدت تک چلے. اور اس میں ایک اہم ایشو یہ بھی آتا ہے ٹیکنالوجی کا، کیونکہ اب ٹیکنالوجی بہت زیادہ ایڈوانس ہو چکی ہے. تو ایک ایویکون جو ایویشن کی پالیسیز ہوتی ہیں، ان کے جو رولز ہوتے ہیں اس کے مطابق جہازوں کی اپ گریڈیشن جو ہے وہ ضروری ہے. تو لہٰذا اسی لیے چیف پائلٹ ونگ کی طرف سے کہا علی رامی یہ بتائے گا، اس طیارے کو صرف گورنر پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے استعمال میں لایا جائے گا یا دیگر حکومتی اعلیٰ عہدیداران بھی اس پر سفر کر سکتے ہیں؟ جی اس میں جو حکومت پنجاب کا جو طیارہ ہوتا ہے اس میں گورنر پنجاب بھی ان کے بھی اختیارات میں وہ بھی استعمال کرتے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی استعمال کرتے ہیں اور اس کے علاوہ جو حکومتی اعلیٰ شخصیات ہیں وزراء اور بیوروکریٹس ہیں وہ بھی ان کے بھی استعمال میں یہ جہاز رہتا ہے، کیونکہ آئے روز وزیر اعلیٰ پنجاب کو مختلف صوبوں کے اندر وزٹ کرنے کے لیے جانا ہوتا ہے، اسلام آباد جانا ہوتا ہے یا کسی دوسرے ملک میں جانا ہوتا ہے، تو اس کے لیے وہ جہاز جو ہے
وہ استعمال کر سکتے ہیں. تو اسی لیے کیونکہ جہاز کی ٹیکنالوجی کو مد نظر رکھتے ہوئے ضرورت محسوس کی جا رہی ہے کہ اب جہاز جو ہے وہ پرانا ہو چکا ہے، نئے پرانے جہاز کو اب تبدیل کر کے کیوں نہ ایک نئی ٹیکنالوجی سے راستہ ہونے والا جہاز جو ہے جس میں لوگ زیادہ بیٹھ سکتے ہو، کیونکہ یہ جو پہلے سے موجود جہاز ہے اس میں کم لوگوں کی بیٹھنے کی گنجائش ہے. تو لہٰذا کیا جائے گا اس میں زیادہ آفیسر بھی بیٹھ سکیں گے، وزراء بھی بیٹھ سکیں گے. تو اس لیے یہ جہاز کو تبدیل کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے اب منظوری دی ہے. جہاز کی تبدیلی کے لیے تجاویز پیش کی گئی. علی رام اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. چیف پائلٹ فکس ونگ نے موجودہ جہاز کی تبدیلی پر تجویز دی تھی. ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور ایڈیشنل سیکرٹری ویلفیئر طیارے کی خریداری پر قیمت کا تعین کریں گے. ذرائع کی جانب سے بتایا جا رہا ہے یہ طیارہ گورنر اور وزیر اعلیٰ پنجاب اپنی سفری سہولیات کے لیے استعمال کریں گے. طیارے کی تبدیلی کے حوالے سے تجاویز پیش کر دی گئی ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کے زیر استعمال جہاز کی تبدیلی کے لیے کمیٹی کی سفارشات منظور کی گئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کل باقاعدہ اجلاس کی صدارت بھی کی، جبکہ کمیٹی نے نئے اور استعمال شدہ جہاز کی خریداری پر سفارشات دی تھیں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے باقاعدہ طیارے کی تبدیلی کی منظوری دی. فرانس اور امریکی کمپنی سے طیارے کی خریداری کے لیے بڈ وصول کر لی گئی ہے. پنجاب حکومت کے زیر استعمال طیارے کی خریداری گزشتہ عرصے سے التوا میں تھی. چیف پائلٹ فکس ونگ نے موجودہ جہاز کی تبدیلی پر تجویز دی تھی. ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور ایڈیشنل سیکرٹری ویلفیئر طیارے کی خریداری پر قیمت کا تعین کریں گے، جبکہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ طیارہ گورنر اور وزیر اعلیٰ پنجاب اپنی سفری سہولیات کے استعمال کریں گے. اور وزیر اعلیٰ نے کل اجلاس میں طیارے کی تبدیلی کی منظوری دی تھی. ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور ایڈیشنل سیکرٹری ویلفیئر طیارے کی خریداری پر قیمت کا تعین کریں گے. یہ طیارہ گورنر اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے استعمال میں لایا جائے گا. کورونا کی وار جاری. لاہور میں کورونا کے 931 نئے مریض اور 14 اموات ہوئی ہیں. شہر لاہور میں کورونا وائرس کے وار لگاتار جاری ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے زاہد چودھری سے. جی زاہد چودھری، بتائیے گا اس حوالے سے. کورونا وائرس کی تیسری لہر کے دوران نہ صرف شدت برقرار ہے بلکہ کیسز میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بھی شہر میں مزید 931 کورونا وائرس کے مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے. 14 اموات رپورٹ ہوئی ہیں شہر میں، جس میں میو اسپتال سے 5، جناح اسپتال سے 3، ڈاکٹرز اسپتال سے 2، اس کے علاوہ سرسز اسپتال، اتفاق اسپتال، نیشنل اسپتال اور یونیورسٹی آف لاہور ٹیچنگ اسپتال میں کورونا وائرس سے ایک مریض کے دم توڑ جانے کی تصدیق کی گئی. مجموعی طور پر اس وقت 378 مریض ہیں وہ سرکاری اور پرائیویٹ اسپتالوں میں جو کنفرم مریض ہیں کورونا وائرس کے وہ داخل ہیں، جن میں سے 152 مریض ہیں ان کو انتہائی نگہداشت وارڈ میں رکھا گیا ہے اور 15 مریض ہیں ان کی حالت تشویشناک ہے جس پر وہ وینٹیلیٹر پر ہے. زاہد چودھری، بہت شکریہ آپ کا. کورونا ویکسینیشن کے لیے شہری کے گھر کو ویکسین سینٹر قرار دے دیا. بزرگ شہری تلاش میں سرگرداں متعلقہ پتے پر پہنچے تو علم ہوا یہ سینٹر نہیں کسی کا گھر ہے. کورونا ویکسینیشن کے لیے بزرگوں سے مساق کیا گیا. کورونا ویکسینیشن کے لیے شہری کے گھر کو ویکسین سینٹر قرار دے دیا گیا. بزرگ شہری تلاش میں سرگرداں متعلقہ پتے پر پہنچے تو علم ہوا یہ سینٹر نہیں کسی کا گھر ہے. کورونا ویکسینیشن کے لیے بزرگوں سے مذاق کیا گیا. محکمہ ہیلتھ نے بزرگ شہری کو ویکسینیشن کے لیے غلط پتہ دے دیا. بزرگ شہری ویکسینیشن کے لیے سینٹر کے پتے پر پہنچا تو وہ کسی کا گھر نکلا. رجسٹریشن کی تصدیق کا پیغام لوکیشن بھیجی گئی تھی. بزرگ شہری کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے. معاملہ کیا ہے جانیں گے علی اکبر سے. جی علی. جی بالکل، شہر میں کرونا کے وار جو ہیں وہ تیزی سے جاری ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کی جانب سے جو ہے وہ بزرگ شہریوں کے لیے ویکسینیشن کا سلسلہ بھی شروع کیا گیا ہے. لیکن دیکھا یہ جا رہا ہے کہ حکومت کی جانب سے انتظامات جو ہیں وہ کوئی پراپر دیکھنے کو نہیں مل رہے. جب کوئی بھی بزرگ جو ہے اپنی رجسٹریشن کراتا ہے تو اس کے بعد ان کو باقاعدہ ایک میسج جنریٹ ہوتا ہے کہ فلانے سینٹر میں جا کے آپ جو ہے اپنی ویکسینیشن کرا سکتے ہیں. لیکن ایک ایسا بھی سینٹر جو ہے وہ سسٹم سے جنریٹ ہو رہا ہے جس کا کوئی وجود ہی ابھی تک نہیں ہے اور لوگ کافی پریشان ہو رہے ہیں. ہم اس ٹائم یہاں پہ
मौजूद हैं कनाल पार्क में, जो कि गुलबर्ग का एरिया है, लेकिन यहाँ पे जो सिस्टम से जेनेटिक मैसेज आ रहा है उसके मुताबिक यहाँ पे कोई सेंटर मौजूद है, लेकिन जब लोग यहाँ पे आते हैं और जिस सेंटर को पिन पॉइंट किया जाता है वहाँ पे पता चलता है कि किसी का घर है और यहाँ पे किसी किस्म का कोई सेंटर नहीं बना हुआ। हमारे साथ यहाँ पे एक शहरी मौजूद है, इनसे बात करते हैं कि कब से वो सेंटर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। बताइएगा क्या मैसेज आया था और कब से परेशान हो रहे हैं? जी, ये हमें सुबह मैसेज आया था PMU PHSD के आपने सेंटर में जाना है वैक्सीनेशन के लिए। यहाँ पे आके मैं तकरीबन 25 मिनट हो गए और 25 मिनट से हम ढूंढ रहे हैं। जिस जगह पे लोकेशन पिन होती है वो एक हॉस्टल है गवर्नमेंट का, और वहाँ से कोई वो अपडेट नहीं कर पा रहे, हमें कोई रब्ता नहीं कर पाते। और मैं तकरीबन 25 मिनट से पूरा ये इलाका घूम बैठा हूँ, तो एंड में मुझे कोई डिस्पेंसरी बताते हैं, कोई जगह बताते हैं, तो कहीं पर नज़र नहीं आ रहा। और साथ बुजुर्गान भी हैं और हमारे लिए काफ़ी इस वक्त परेशानी तकलीफ होनी हुई। बिल्कुल, हमारे साथ यहाँ पे जो है बुजुर्ग शहरी भी मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि उन्हें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अस्सलाम वालेकुम अंकल, कब से आप परेशान हो रहे हैं? 2 घंटे थे। तो क्या मैसेज क्या आप लोगों को? मैसेज आया था कि गुलबर्ग में है कोई गई, उधर हम आ गए, ढूंढ रहे हैं सुबह से। जी बिल्कुल, जैसे कि यहाँ पे बुजुर्ग शहरी भी मौजूद हैं, उसके साथ साथ यहाँ पे जो पिन पॉइंट किया जा रहा है, जो कि पिन लोकेशन दी जा रही है, जब ठीक है अली अकबर, बहुत शुक्रिया आपका। सरकारी और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ को इम्तिहानात के इनेकाद की इजाज़त मिल गई है। महकमा हायर एजुकेशन ने तालीमी इदारों की बंदिश के दौरान इम्तिहानात के इनेकाद के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस हवाले से अपडेट्स लेंगे अकमल सोमरू से। जी अकमल, बताइएगा यूनिवर्सिटीज़ को इम्तिहानात की इजाज़त किन शरात पर दी गई? सरकारी कॉलेजेस, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ और प्राइवेट कॉलेजों को इस बात की इजाज़त दी गई है कि वो तलबा और तालबात के इम्तिहानात का इनेकाद कर सकते हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटियां बंद हैं, क्लासेस का इनेकाद करने की इजाज़त नहीं है। ताहम महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इसमें ये इजाज़त दी गई है कि यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में इम्तिहानात का इनेकाद किया जा सकता है और ये इम्तिहानात 28 मार्च तक मुनक्किद हो सकते हैं। इस हवाले से महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसमें वाज़े तौर पर कहा गया है कि इदारों के सरबराहान पर ये बात की लाजमी तौर पर पाबंदी करनी होगी कि कोरोना से मुतल्लिक जो ज़ाब्ते जारी किए गए हैं उन पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा और अगर इन ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी की गई तो इसकी बराह रास्त ज़िम्मेदारी जो है वो इदारे के सरबराह पर आयद होगी। इस हवाले से महकमा हायर एजुकेशन ने यह भी वाज़े किया है कि सिर्फ वही तालीमी इदारे यानी यूनिवर्सिटियाँ और कॉलेजेस इम्तिहानात का इनेकाद करने की मजाज होंगी जिन्होंने पहले से ही इम्तिहानी शेड्यूल जारी कर रखा है। इसके अलावा अगर किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज ने इम्तिहानी शेड्यूल जारी नहीं किया और अब वो इम्तिहानात लेना चाहते हैं तो इसके लिए भी उन्हें महकमा हायर एजुकेशन से इजाज़त लेना होगी। ताहम 28 मार्च तक जो है वो इम्तिहान इनेकाद के लिए शेड्यूल के मुताबिक महकमा हायर एजुकेशन ने इजाज़त दे दी है। अकमल सोमरू, बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब हुकूमत ने वज़ीर तालीम की ड्यूटीज़ तब्दील कर दी। वज़ीर तालीम अब तालीमी इदारों की बजाय हस्पतालों और बाजारों की ड्यूटी करेंगे। वज़ीर आला ने सूबाई वज़ीर बराए आला तालीम और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को शहर लाहौर में प्राइस चेकिंग पर लगा दिया है। राजा यासिर हुमायूं अस्पतालों में सफाई सुथराई के इंतजाम को भी चेक करेंगे। मामला क्या है, अपडेट्स लेंगे इमरान यूनुस से। इमरान, बताइएगा। जी, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने पंजाब के मुख्तलिफ वज़रा को एडिशनल ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो सौंप दी हैं। ये ज़िम्मेदारियाँ उनके पोर्टफोलियो से बिल्कुल हट कर जो है वो फ़राहम की गई है। यूँ कहा जा सकता है कि अब सूबाई वज़ीर बराए आला तालीम तालीमी इदारों के दौरों की बजाय हस्पतालों और मार्केटों के दौरे जो हैं वो करेंगे। बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब ने सूबाई वज़ीर बराए आला तालीम और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी राजा यासिर हुमायूं को प्राइस चेकिंग की ज़िम्मेदारियाँ दे दी हैं कि अब वो मुख्तलिफ मार्केटों में जाएंगे और वहाँ पर प्राइस चेकिंग जो है वो ख़ुद किया करेंगे। इसके साथ साथ उनको हस्पतालों की भी ज़िम्मेदारी दी गई है कि वो हॉस्पिटल्स में जाएंगे और वहाँ पर जो सफाई सुथराई के मामलात हैं उनको भी देखेंगे। सिर्फ यही नहीं बल्कि अब सूबाई वज़ीर बराए आला तालीम राजा यासिर हुमायूं मुख्तलिफ थानों के भी दौरे करेंगे और लैंड रिकॉर्ड के जो दफातर हैं उनके भी दौरे करेंगे और उनकी परफॉर्मेंस जो है उनका जायज़ा भी लेंगे। राजा यासिर हुमायूं के साथ साथ पंजाब के दीगर 35 वज़रा को मज़ीद ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो सौंपी गई हैं। जी यूनुस, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौरियों को डिब्बे वाले दूध से बनी चाय पड़ेगी अब और भी महंगी, क्योंकि डिब्बा पैक दूध बनाने वाली मल्टीनेशनल कंपनीज ने कीमतों में 10 रुपए फी लीटर का इजाफा कर दिया है।
इस हवाले से आपको बताते चलें कि डिब्बा पैक दूध बनाने वाली कंपनीज ने कीमतों में इजाफा कर दिया है। अपडेट्स देंगे शहजाद खान अब्दाली से। शहजाद खान, बताइएगा अब लाहौरियों को चाय की चुस्कियां भी महंगी पड़ेंगी? लाहौरियों को डिब्बे वाले दूध से बनी चाय पड़ेगी अब मज़ीद महंगी, क्योंकि मुख्तलिफ मल्टीनेशनल कंपनियों ने डिब्बे वाले दूध की कीमतों में 10 रुपये फी लीटर का इजाफा कर दिया। इस इजाफे पर लाहौरी जो हैं वो गम और गुस्से से दो चार हैं। लाहौरी कहते हैं पहले ही दालें, आटा, चीनी, घी और दीगर बुनियादी अशिया ज़रूरिया की कीमतों में बहुत हद तक इजाफा देखा जा रहा है और अब उन्हें दूध से बनी डिब्बे के दूध से बनी चाय जो है वो भी मज़ीद महंगी पड़ेगी। इस वक्त एक शहरी हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम इस हवाले से बात कर लेते हैं। फरमाइएगा, 10 रुपये डिब्बे वाले दूध की कीमत जो है वो मुख्तलिफ कंपनियों ने बढ़ा दी है, लाहौरियों को अब चाय भी महंगी पड़ेगी? अस्सलाम वालेकुम जी, आपका शुक्रिया। चाय भी बहुत महंगी पड़ेगी, पहले ही बहुत ज़्यादा महंगाई है, गरीब लोग तो पिस गए हैं। अब बच्चों के लिए कोई डब्बा लेके दूध लेके आता तो वो 10 रुपये वो भी महंगा हो गया। गवर्नमेंट क्या कर रही है? हमें क्या फ़ायदा इस गवर्नमेंट का कि गरीब आदमी उसका तो चूल्हा ठंडा हो गया है। तो कुछ आपका शुक्रिया कि आप हमारी आवाज़ को उन तक पहुँचाएँ, लेकिन गवर्नमेंट पे कोई असर नहीं हो रहा है। जितने मर्जी ये इलेक्शन कर लें, जो मर्जी कर लें, जब तक ये महंगाई को कंट्रोल नहीं करेंगे किसी को कुछ नहीं मिलेगा। और मैं गवर्नमेंट पाकिस्तान से इल्तिजाज करता हूँ कि ये दूध की जो कीमतें बढ़ी हैं इनको फ़ौरन कम किया जाए, और जो बाकी चीज़ें चीनी देखे कहा अभी रमज़ान आया नहीं और हमारी कमी लाई जाए जानिब से मुतालिबा किया जा रहा है। शहजाद, बहुत शुक्रिया आपका। शहरी सड़कों पर खतरनाक शेर ले आए, शेर को गाड़ी में बिठाकर सैर सपाटे करवाए जाने लगे। शहरी सड़कों पर खतरनाक शेर ले आए, शेर को गाड़ी में बिठाकर सैर सपाटे करवाए जा रहे हैं। मनासिर भी आप मुलाजा कर सकते हैं। अपडेट्स लेंगे जुनेद रियाज से। जी जुनेद, सूरत हाल आपके सामने है। शेर जंगल का बादशाह होता है, लेकिन आप इसको लाहौर जैसी अहम शाहराहों पर, जिसे लिबर्टी मार्केट कहा जाता है, वहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से खुलेआम जो है शहरी शेर को, ये शेर जो है कम उम्र भी नहीं है, काफी उम्र का शेर है, और इसे नाजुक संगली से बांधकर जो है वो सैर सपाटे करवाए जा रहे हैं। और किसी भी वक्त शेर जो है वो बिथरा कर जो है वो संगली तोड़ा कर बाहर भी निकल सकता है, जो शहरियों के लिए जो है वो इंतहाई खतरनाक भी हो सकता है। और इस हवाले से जो वाइल्ड लाइफ है वो लाइलम है कि शहरी जो है इतने बड़े शेर लेकर जो है अहम शाहराहों पर फिर रहे हैं, और ये घंटों जो है लिबर्टी मार्केट में इस शेर को सैर करवाता रहा। और इस हवाले से अहले इलाका ने भी शदीद तशवीश का इजहार किया कि ऐसे खतरनाक जानवरों को सैर सपाटे करवाना और शहर के अहम शाहराहों पर लेकर आना, जहाँ पर हजारों की तादाद में लोग रोजाना विजिट करते हैं, लिबर्टी मार्केट शॉपिंग के लिए आते हैं, तो वहाँ पर ऐसा नाखुशगवार वाकया अगर पेश आ जाता है या शेर संगली तड़वा कर बाहर निकल आता है तो शहरियों के लिए ये खतरनाक भी साबित हो सकता है। इस हवाले से अहले इलाका का कहना है कि फौरी तौर पर वाइल्ड लाइफ को इसके खिलाफ नोटिस लेना चाहिए और कार्रवाई करनी चाहिए, ताकि ऐसे वाकयात जो हैं जो कि नाखुशगवार भी में भी तब्दील हो सकते हैं, तो इस सूरत हाल को नोटिस लेना चाहिए और मुतलका शहरी को तनबीह करनी चाहिए कि वो खुलेआम जो है शेर को लेकर जो है वो ना निकले। और आप देख सकते हैं कि गाड़ी जो कि बिल्कुल ये शहरियों के लिए भी खतरनाक हो सकता है। जुनेद रियाज, बहुत शुक्रिया आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहें सिटी 42।